अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब तबारक व तआला का एक उसूल है और अटल फैसला है। जो यहाँ आया है जाने के लिए आया है, हमेशा के लिए नहीं आया। और रब तबारक व तआला ने मौत और ज़िंदगी का जो सिलसिला कायम किया है, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये मौत और ज़िंदगी का सिलसिला इसलिए रखा है ताकि अल्लाह तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन है जो अच्छे अमल करके ला रहा है। इसका अपोजिट क्या हुआ? कौन है जो बुरे अमल करके ला रहा है। इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाते, एक जनाजा जा रहा था। साहबा किराम ने उसके बारे में, अरे मियाँ बड़ा अच्छा था, बड़ा नेक था, बड़ा साले था, नहीं जी, बड़ा ईमान वाला था। आपने फरमाया वजबत, वाजिब हो गई। एक और जनाजा गया, साहबा किराम ने कहा मियाँ अच्छा हुआ मर गया, ये ज़मीन भी हल्की हो गई, ये लोगों को परेशान करता, तंग करता, उल्टे सीधे नज़रियात, जो भी कुछ इस किस्म का उन्होंने कहना था वो कहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजबत, वाजिब हो गई। पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वाजिब हो गई? आपने फरमाया जिसकी तुमने तारीफ करी थी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, और जिसका तुमने कहा था बहुत बुरा इंसान था, लोगों को तकलीफ देता और नजरियात उसके बड़े ऐसे थे वो थे, वजबत, उसके ऊपर जहन्नम वाजिब हो गई। यकीनन मरने के बाद दो ही ठिकाने हैं, या तो जन्नत है या जहन्नम है। अहले ईमान के लिए जन्नत है और मुनाफिकीन के लिए इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार, जहन्नम का सबसे निचला तबका बताया गया है। मुनाफिक किसको कहते हैं? जो जिस माहौल में जाए और अपने आप को वैसा ही जताए। और अहले तशरीह के यहाँ ये बात है, ये देखी भी गई है, सुनी भी गई है और आजमाई भी गई है कि जहां जाओ जैसा देश वैसा भेष। तुम अपने आप को उन्हीं की तरह का बताओ और अपना काम कर जाओ जो करना चाहते हो। ये अहले तशरीह के यहाँ ये चीज़ आम है, जो बकसरत सुनने में आती है और देखने में आती है और तजर्बे में आती है। यही कुछ आमिर लियाकत का भी तरीक़ा कार था। इसमें शक नहीं कि उसने टीवी चैनल के ऊपर जो मुख्तलिफ उलमाए किराम के और मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों के प्रोग्राम करवाए हैं, उसके अंदर ये बात बड़े अच्छी तरह से वाज़ेह हुई है और लोगों के सामने आई है कि कुरान और हदीस क्या है और लोगों के बाबाओं के अपने बनाए हुए फतवे और फ़िक़्ह क्या है। ये वजाहत हो गई लोगों के ऊपर बेशुमार मसाइल के अंदर, और वो ऐसे ऐसे मसाइल लेकर के आता जो आम तौर पर जो मिंबर और मेहराब पर भी नहीं सुने जाते थे और आम टीवी चैनलों के ऊपर भी नहीं सुने जाते थे। मैं यहाँ ये जिक्र करूँगा रईसुल मुनाफिकीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में झूठा दावा कि भी मैं भी मुसलमान हो गया हूँ, लेकिन अंदर से मुनाफिक था। और रब तबारक व तआला ने मुनाफिकीन के बारे में आपको आगाह कर दिया था कौन कौन मुनाफिक है। रईसुल मुनाफिकीन जुम्मे के दिन मस्जिद नबवी में खड़े होकर के ऐलान करता, लोगों जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, नमाज होने वाली है, खुतबा होने वाला है। इसमें शक नहीं, ये अमल तो बिज़ाते खुद बड़ा अच्छा नज़र आ रहा है, लेकिन क्या इस अमल की वजह से उसकी मुनाफिकत ख़त्म हो गई? नहीं, हरगिज़ नहीं। इसी तरह से आमिर लियाकत के बारे में मुख्तलिफ उलमा के तबसरे आ रहे हैं और अक्सर तबसरे यही आ रहे हैं कि इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी गुस्ताखियाँ की हैं, खुलफाए राशिदीन की शान में भी गुस्ताखियाँ की हैं,
اور پھر ایک جھلک آپ کو میں سنوا دیتا ہوں. تم ان کے فضائل بیان کرتے ہو, ان کا ذکر بیان کرتے ہو کہ اٹھاتے نہیں, کیوں نبی کا جنازہ کہاں مر گئے بیٹیاں دینے والے. کیا کہہ رہا ہے کہ میاں جب جنازہ اٹھا تھا نبی کا تو کہاں مر گئے تھے بیٹیاں دینے والے. انا للہ. پتہ ہے آپ کس کو کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں الفاظ استعمال کر رہے. کہاں مر گئے تھے یہ؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کہیں گے یہ تو جی بہت پرانی ویڈیو ہے. اس میں شک نہیں, پرانی ویڈیو, لیکن کبھی اس نے آ کر کے ٹی وی چینل کے اوپر یہ کہا میں نے جو یہ باتیں کی تھیں اس سے میں نے توبہ کر لی. اگر کسی سے وہ علیحدگی میں یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں ساری غلطیوں سے توبہ کر چکا ہوں, پتہ نہیں کون کون سی غلطیوں سے, اگر ایسے ہی بات تھی تو ابھی 1-2 سال پہلے کی بات ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک کا جب ذکر آیا تو کوکب نورانی بھی اٹھ کر کے بھاگ گیا اور یہ صاحب بھی چل دیے, اور پھر کہتے ہیں کہ ذاکر نائک جیسے ہزاروں کا لفظ کہا یا کیا کہ میں ان کو اپنی جوتی کی ٹھوکر سے اڑاتا ہوں, مارتا ہوں. انا للہ و انا الیہ. وہ ڈاکٹر ذاکر نائک جو لاکھوں افراد کو اس نے مسلمان بنایا, اگر پاکستان کے تمام جماعتوں کے علماء کا عمل ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور ذاکر نائک کا عمل ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو ذاکر نائک کا پلڑا بھاری ہوگا. اس کے بارے میں یہ نظریات. اور پھر کہتا ہے کہ میں صحابی سے محبت کرتا ہوں, وہابی سے نہیں کرتا. صحابیوں سے کرتا ہوں, وہابیوں سے نہیں کرتا. وہابی کون ہے؟ یہ وہی ہیں جو قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں. آپ کو کیا کیا بات بتاؤں میں, اتنا وقت نہیں, لیکن اس کے اندر پکی منافقت تھی. اور صحابہ کرام نے جس جنازے کے بارے میں کہا تھا کہ بڑا بدبخت تھا, برا تھا, یہ تھا, وہ تھا, نبی نے ان کو یہ نہیں کہا نہیں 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 جو اس دنیا سے چلا گیا اس کو یہ برا مت کہو, بلکہ کہا وجبت, جہنم واجب ہو گئی اس کے اوپر. انتم شہداء اللہ فی الارض. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم ان لوگوں کے لیے جو یہاں سے جا رہے ہیں, میت ہیں, یہ مر چکے ہیں, ان کے گواہ ہو اللہ کے ہاں. انہوں نے نیکیاں کی تھیں اس کے گواہ ہو, اور اگر انہوں نے برائیاں کی تھیں تو اس کے گواہ ہو. عالم اسلام اس بات پر گواہ ہے کہ عامر لیاقت نے اپنے دور کے اندر مختلف چینلوں کے اوپر جہاں کچھ تھوڑی بہت اچھی باتیں کی ہیں تو وہاں 95% منافقت کا اظہار کیا ہے. وہاں اسلام کے خلاف اس نے آوازیں اٹھائی ہیں, صحابہ کرام کو لعن طعن کیا ہے. جو نبی کے لاڈلوں کو, پیاروں کو گالیاں دے اور لعن طعن کرے, اس کا اسلام سے کیا تعلق؟ اس لیے اپنے ذہن کو ذرا صاف کر لیجئے کہ جو بدبخت انسان پوری زندگی میں, اور اس کی توبہ ہمارے سامنے نہیں آئی, جس طرح سے برائیاں اس کی سامنے آئی ہیں اس طرح سے اس کی توبہ سامنے نہیں آئی, تو اس کے بارے میں ذکر کیا جا سکتا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور حق بات کو ماننے اور تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے.